बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हमें ज़िंदगी में बड़े बड़े खूबसूरत लोगों से वास्ता पड़ता है, अहले इल्म से भी, अहले दानिश से भी। आपको क्या लगता है, क्या खूबसूरती सिर्फ चेहरे की होती है या खूबसूरती आँखों में होती है? मुझे तो इससे भी कुछ थोड़ा मुख्तलिफ। खूबसूरती आपके लहजे में होती है, खूबसूरती आपके लफ्ज़ों में होती है और खूबसूरती दूसरे को एक्सेप्ट करने में होती है। अगर आपके अंदर ये खूबी है तो यकीन मानिए आप खूबसूरती की लैडर के बिल्कुल ऊपर बैठे हुए, यहीं बैठे रहिएगा, इससे नीचे मत आइएगा। और अगर आपको लगता है कि आप रवैये की खूबसूरती से ज़रा महरूम हैं और इब्तदाई नीचे हैं और आपको बार बार लोगों की बातें सुननी पड़ती हैं, तो इट्स अ टाइम। जब तक ज़िंदा हैं टाइम होता है, तब तक इंसान बदल सकता है। मिसेस सीन जीम, इन्होंने एक बहुत मुख्तलिफ सवाल किया है और मेरा ख्याल है ये मेरे लिए और आपके लिए एक ऐसा मोमेंट हो सकता है कि जिस पे हम अपने तर्ज़ अमल की खूबसूरती पे गौर करें। वो कहती है, मैं मदरसे की पढ़ी हुई हूँ, नकाब करती हूँ, शरी पर्दा करती हूँ, नेक और दीनदार हूँ। लोगों की औरतें मेरे पास मसाइल पूछने आती हैं, मैं उनको गाइड करती हूँ। मुझे मसाइल का ज़्यादा इल्म है, मेरे मियाँ मदरसे के पढ़े हुए नहीं हैं। मैं जब उनको समझाती हूँ तो मुझसे लड़ पड़ते हैं। ये लड़ाइयाँ दीनी मसले पे शुरू होती हैं और बढ़कर कहीं ज़्यादा बड़ी लड़ाई की सूरत अख्तियार कर लेती हैं। प्लीज़ मेरी रहनुमाई करें, मैं मजबूर हो गई हूँ, दूसरों को रहनुमाई करती हूँ और ख़ुद रहनुमाई की इस वक्त तालिब हूँ। अब मिसेस सीन जीम, बेटा मुझे नहीं अंदाज़ा आपकी उम्र क्या है, पर ये जितनी बच्चियाँ या औरतें मैंने देखी हैं जो दीन का इल्म जिन्होंने हासिल किया होता है, इनके लिए मेरे जहन में एक बात तो ये होती है कि दे मस्ट बी जेन्युइनली रोल मॉडल फॉर गर्ल्स। पर रोल मॉडलिंग सिर्फ बुरके में नहीं है, यानी इस्लाम शरीफ बुरका उतारने के लिए नहीं आया हुआ। और रोल मॉडलिंग सिर्फ रवैये की सख्ती में नहीं है, ज़िंदगी सिखाने और अल्लाह से करीब करने, अल्लाह की इबादत का तारुफ कराने, अल्लाह की मोहब्बत में मुस्तगरक होने, या कुछ ऐसे काम जो एंड ऑफ द डे आप अल्लाह को जवाब तो दे सकें कि सर मैं वहाँ आपकी मोहब्बत में ये काम करके आए हो। अच्छा, अगर आपने उसके नाम पर लड़ाइयाँ ही की हैं रवैये की, तो वो तो सारी आपकी शिकायत हो जाएंगी। और इन शिकायत पे क्या रवैया होना चाहिए। इमाम शाफी का नाम आपने सुना होगा, बड़े कमाल बुज़ुर्ग थे, इमाम मालिक के शागिर्द थे। इमाम मालिक की उस पूरे इलाके में जो फ़िक़ा मालिकिया कहलाती है, खूबसूरत आदमी थे, सारी उम्र मदीना मुनव्वरा में रहे। और यानी जो पहली किताब उनकी है मौता इमाम मालिक, वो बुखारी और मुस्लिम से 200 साल पहले, यानी इतने शानदार आदमी, इतने वजी आदमी, इल्मी तौर पे भी इतने तगड़े आदमी। उनके पास एक दफ़ा एक आदमी आया, उसने अपनी बीवी के बारे में पूछा, तो इमाम मालिक ने कहा कि हाँ उसको तलाक हो गई। इमाम शाफी वॉज देयर, ही वॉज लिसनिंग, बट ही केप्ट साइलेंट। जब वो आदमी चला गया तो आप उसके पीछे भागे, जाके उसको रोका और कहा कि अल्लाह के रसूल का ये हुक्म इमाम मालिक की नज़र से रह गया तो तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं हुई। वो शख्स कंफ्यूज हुआ, वापस आया तो उसने आके कहा इमाम मालिक से कि मैंने जो मसला रखा था प्लीज़ उसको दोबारा रिकन्सिडर करें। मालिक ने कहा क्यों? उनका जो वो लड़का जो बैठा है इसने मुझे आके कहा कि तुम्हारी बीवी को तलाक नहीं हुई। तो इमाम मालिक ने अपने शागिर्द से कहा, शाफी तुमने क्या कहा? तो उन्होंने बताया कि ये हदीस है और अल्लाह के रसूल ने ये कहा, इस रूह से ये नहीं तलाक नहीं बनती। तो इमाम मालिक ने उसकी बात फ़ौरन मानी और कहा कि मैं 16 साल के बच्चे को आइंदा फतवा देने का इस्तेहकाक या इजाज़त देता हूँ। अच्छा, यही शाफी इमाम अबू हनीफा के जो शागिर्द थे इमाम मोहम्मद, उनके भी शागिर्द रहे। उनके पास जाके इनकी राय उन सभी की बातों में मुख्तलिफ थी,
تو ان کے شاگردوں نے جا کے شکایت لگائی امام محمد کو. انہوں نے غصے میں ان کو بلایا, کہا شافعی تم مجھ سے مناظرہ کر لو, تم میری باتوں سے اختلاف کرتے ہو بچوں کی موجودگی میں. تو امام شافعی نے سر جھکایا اور ان سے مناظرہ نہیں کیا, اپنے استاد کے احترام میں. وہاں بھی انہوں نے اپنے استاد کے احترام میں ان کو ٹوکا نہیں. اچھا جو ہے سلف کے لوگ, ان کی چیزوں میں بہت دانائی ہوتی ہے. ابھی ہمارے حالی یعنی ہماری زندگی میں مولانا اسحاق صاحب بڑے مشہور عالم ہیں, انہوں نے 2 سلفی علماء کا قصہ بتایا. سلفی مطلب اہل حدیث, ایک مولانا داؤد غزنوی صاحب اور دوسرے اسماعیل سلفی صاحب. یہ دونوں دوست بھی تھے, ہم عصر بھی تھے. قصور گئے, قصور میں نماز مغرب کا وقت ہوا, دونوں نے نماز مغرب پڑھی. تو داؤد غزنوی صاحب بیٹھ کر اپنا وظیفہ کرنے لگ گئے. ظاہر ہر ایک کا اپنا وظیفہ ہوتا, اللہ کے ناموں کا, درود شریف کا. اس دوران اسماعیل سلفی صاحب نے نماز پڑھی, مغرب پہلے پڑھ چکے تھے. تو داؤد صاحب نے پوچھا کہ تم نے کیا پڑھا؟ تو انہوں نے کہا میں نے عشاء پڑھی, عشاء ساتھ جمع کی. تو انہوں نے کہا کیوں جمع کی, اب عشاء کا وقت تو نہیں ہوا. اچھا آپ میں سے کچھ لوگ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے یہ باقاعدہ تعلیم کیا, نہ بارش تھی, نہ تیز آندھی تھی, نہ کوئی جنگ تھی, نہ خوف تھا, نہ ڈر تھا. آپ نے مغرب اور عشاء کو جمع کیا, اسے مغربین کہتے ہیں, اور صحابہ نے یہ ادا کی. لیکن اب ہم نہیں کرتے یہ, لیکن سنت یہ رہی ہے. اچھا اس موقع پہ اسماعیل سلفی صاحب نے اپنے استاد سے, بزرگ سے کوئی بحث نہیں کی. دونوں عالم تھے, دونوں احادیث جانتے تھے, اور انہوں نے اس موقع پہ ان سے بحث نہیں کی, خاموش رہے. مجھے لگتا ہے کہ علماء کا اور اہل علم کا, اہل فضل کا, اہل دانش کا یہ ہمیشہ طریقہ رہا ہے. مولانا مودودی صاحب کے سامنے بھی دوسروں کی رائے پیش لوگ کرتے تھے تو وہ کہتے تھے ٹھیک ہے ان کی رائے ہے, رد نہیں کرتے تھے. تو آپ بیٹا آپ اپنے میاں سے جس چیز کو اوائڈ کرنا چاہیے, اگر تو وہ آپ کے طالب علم ہوں, آپ سے پوچھیں تو ضرور بتائیے, پر پھر بھی محبت سے, ان کے اوپر سے آ کے نہیں. یہ مرد کے لیے ناقابل قبول ہے, آپ کا رشتہ ستیہ ناش ہو جائے گا. مرد عالم بیوی سے نہیں ڈرتا, لیکن بدتمیز بیوی سے یا بحث کرنے والی بیوی کو کبھی پسند نہیں کرتا, چاہے آپ نے عالمہ فاضلہ 7 سال کا کیا ہو یا 10 سال کا کیا ہو. تو میرے بچے نرمی اختیار کریں, محبت فاتح عالم, اور یہ سختی ہے بحث ہمیشہ رشتوں کو, دوستیوں کو, تعلق کو, خیر خواہی کو آپ ہار جائیں گے. اور ابھی آپ کے لیے یہ بہت سویر انڈیکیشن ہے, فوری طور پہ اپنے طرز عمل کو, آپ دنیا میں اپنے میاں سے جہاد کرنے نہیں پیدا ہوئے, نہ اس کو منانے کے لیے پیدا ہوئے. اللہ نے اس کو فہم دیا, علم دیا, کوئی کتاب دے دیا کریں, کسی اور کا ریفرنس دے دیا کہ وہ پڑھ لیں, انہیں موقع دیا کہ پڑھ لیں, ان کے ساتھ بحث میں مت پڑیے. یہ آپ کے فرائض میں شامل نہیں ہے, کسی بیوی کے بھی فرائض میں شامل نہیں ہے کہ وہ میاں کی اصلاح کرنے اسے بحث میں پڑے اور پھر میاں کو ہار جائے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.